काट का घोड़ा उसका सवाल को हल करते हैं। काट का घोड़ा, उसमें सवाल नंबर 1 है, बंदूक को काट का घोड़ा क्यों कहा गया है? जवाब है, बंदूक को काट का घोड़ा इसलिए कहा गया क्योंकि वो जिंदगी में कुछ न कर सका था। सवाल नंबर 2 है, बंदूक की सुस्त रफ्तारी का असर किन किन लोगों पर पड़ा? बंदूक की सुस्त रफ्तारी का असर वजीर, कारखानेदार, साहूकारों, इंजीनियर, डॉक्टरों, फौजियों, कॉलेज और स्कूल के बच्चों पर पड़ा। सवाल नंबर 3, वजीर की बेचैनी का सबब क्या था? जवाब है, वजीर को एक गैर मुल्की वफद से मिलना था, इसलिए देर होने की वजह से उसकी बेचैनी में इजाफा हो रहा था। सवाल नंबर 4, कारोबारियों के लिए पल के मानी लाखों के घाटे के क्यों हैं? जवाब है, देर होने की वजह से कारोबारियों का बहुत नुकसान हो जाता, इसलिए मुसन्निफ ने यहाँ पल के मानी लाखों का घाटा कहा है। सवाल नंबर 5, चंदू के बारे में बंदू के जहन में क्या ख्याल आया? चंदू के बारे में बंदू ने सोचा कि बड़ा होने के बाद चंदू को भी इसी की तरह काट का घोड़ा बनना पड़ेगा, यानी उसे भी इस तरह ठेला खींचना होगा। सवाल नंबर 6, पैरों में पहिए लगवाने से बंदू की क्या मुराद थी? जवाब है, पैरों में पहिए लगवाने से मुराद है जिंदगी की तेज रफ्तारी, यानी जिंदगी में तरक्की करना। आइए अब इस सबक के कुछ दीगर सवालात हैं। यह नीचे लिखे हुए लफ्जों से जुमले बनाना है। यहाँ लफ्ज दिया गया है, अल्फाज है, इनसे जुमले बनाना है। कतार, डॉक्टर के यहाँ मरीजों की कतार लगी हुई थी। रफ्तार, गाड़ी तेज रफ्तार से न चलाओ। कैफियत, इस मरीज की कैफियत आज अच्छी है। फख्र, अहमद साहब को अपने लायक बेटे पर फख्र है। दुश्वार, आज के दौर में गरीबों को अपनी रोजी रोटी चलाना बहुत दुश्वार है। हरकत, हरकत ही का नाम जिंदगी है। यहाँ कुछ अल्फाज से खाली जगह को पुर करना है। सारी दुनिया की रफ्तार धीमी पड़ गई, खाली जगह में रफ्तार भरा जाएगा। इन खिलौनों के सामने उसका काट का घोड़ा साकित बेजान था। उसने भी अपने घोड़े को टांगों के बीच फंसाकर दौड़ने का स्वांग किया था। वो बेजान काट का घोड़ा उसकी शख्सियत से चिपक कर रह गया था। उसके पाँव में रफ्तार आए तो जिंदगी आगे बढ़े। अब यहाँ पर कुछ यहाँ पर दिए गए हैं, नीचे दिए जुमलों में जमाने की निशानदेही करना है। ये कुछ सेंटेंस यहाँ दिए गए हैं, इससे बताना है कि ये कौन से जमाने का है। माजी है, हाल है, मुस्तकबिल है। जमाना 3 होता है, माजी, हाल, मुस्तकबिल। माजी कहते हैं जो गुजर चुका है, हाल कहते हैं जो अभी गुजर रहा है, मौजूदा दौर का, और मुस्तकबिल कहते हैं आने वाले कल को। तो यहाँ अहमद कल आया था से जाहिर हो रहा है कि ये काम हो चुका है। जो गुजरे हुए जमाने में, गुजरे हुए वक्त में जो काम हो चुका है उसे हम माजी कहते हैं। तो अहमद कल आया था, ये काम चुके हो चुका है पहले, तो ये माजी हो गया। मोहन बाजार से लौट आया है, ये काम अभी हुआ है, यानी मौजूदा वक्त में, इसलिए इसे हाल कहेंगे। सर्दी का जमाना कब आएगा, ये आइंदा के बारे में कह रहा, तो इसे मुस्तकबिल कहेंगे। गर्मी का मौसम जा रहा है यहाँ अभी के बारे में बात हो रही है, इसलिए इसे हाल कहेंगे। हम ईद के दिन मिलेंगे, ये आइंदा आने वाले वक्त के बारे में बात हो रही है, इसलिए इसे हम मुस्तकबिल कहेंगे। इस सबक से मुतालिक जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें जब क्वेश्चन में कुछ दरसी इक़्तिबास आएंगे जिससे कुछ सवाल पूछे जाएंगे। पहले तो गैर दरसी रहेंगे, उसके बाद दरसी
اقتباسات رہیں گے، تو اس سے بھی آپ کو کچھ کوشچن پوچھے جائیں گے. تو میں نے یہاں پر ایک اقتباس دے کر، ایک عبارت دے کر اگزامپل کے طور پر سمجھانے کی کوشش کی ہے. اسے اچھی طرح دیکھ لیں، ذہن نشی کریں. ندرجہ عبارت کو غور سے پڑھیے اور اس سے متعلق سوالوں کے جواب لکھیے. لیکن اس کے پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں وہ اتاولے ہو رہے ہیں، بار بار ہارن بجا کر اپنے غصے کا اظہار کر رہے ہیں. ان میں سے ایک اس کے پاس آیا اور بولا، بھیا جلدی کرو، تمہارے پیچھے پوری دنیا رکی پڑی ہے، اٹکی پڑی ہے. اٹکی ہے تو اٹکی رہے. بندو جھنجلا کر بولا، جو لوگ تیز جانا چاہتے ہیں ان سے کہو کہ میرے پیروں میں بھی پہیے لگوا دے. بات تو ٹھیک کہتا ہے، کسی نے کہا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اتنے تیز ہو جائیں کہ وہ ہوا سے باتیں کرنے لگیں اور کچھ کو اتنا مجبور کر دیا جائے کہ ان کے لیے ایک قدم اٹھانا بھی دشوار ہو جائے. یہ سب باتیں گاڑیوں کے ہارن کی آوازوں اور لوگوں کے شور میں دبی جا رہی تھیں. کاٹ کے گھوڑے میں قدم اٹھانے کی ہمت نہیں، وہ آگے نہیں بڑھ پا رہا، اور اس کے پیچھے بھیڑ میں وہ وزیر رکا ہوا ہے جسے کسی غیر ملکی وفد سے وقت مقررہ پر بات کرنا ہے. وہ ڈرائیور اٹکا ہوا ہے جسے ملک کے کسی دوسرے شہر کی طرف ریل گاڑی لے کر جانا ہے. اسکول کے وہ بچے رکے ہوئے ہیں جو کل کے مالک ہوں گے. ڈاکٹر، نرس، انجینئر سب کے قدم بند کر رہ گئے ہیں، اور بندو کاٹ کے گھوڑا اندھیر دیو کے بازار میں اپنے ٹھیلے کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے. اس کے پاؤں میں حرکت آئے تو زندگی آگے بڑھے. یہاں میں نے عبارت سے کچھ سوال دیے ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں سیمپل پیپر میں دیکھا ہوگا کہ اقتباس، درسی اقتباس آتے ہیں کوشچن میں. تو اسی اقتباس سے ایک اقتباس میں نے یہاں پر مثال کے طور پر پڑھایا، اس سے کچھ سوال پوچھے گئے. درج بالا عبارت کس سبق سے ماخوذ ہے؟ درج بالا عبارت سبق کاٹ کا گھوڑا سے ماخوذ ہے. لوگ اپنے غصے کا اظہار کس طرح کر رہے تھے؟ گاڑیوں کا ہارن بجا بجا کر لوگ اپنے غصے کا اظہار کر رہے تھے. بھیا جلدی کرو، تمہارے پیچھے پوری دنیا رکی پڑی ہے. اس کا بندو نے کیا جواب دیا؟ بندو نے جھنجلا کر جواب دیا کہ جو لوگ تیز جانا چاہتے ہیں ان سے کہو میرے پیروں میں بھی پہیے لگوا دے. کاٹ کا گھوڑا کسے کہا گیا؟ بندو کو. کس کے پاؤں میں حرکت آئے تو زندگی بڑھے؟ بندو کے پاؤں میں حرکت آئے تو زندگی بڑھے. یہاں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں عبارت سے، اس کے معنی بتانا ہے. وفد منے نمائندوں کی جماعت، اتاولے منے بے چین، وقت مقررہ منے طے شدہ وقت. یہاں کچھ سوال ہیں مصنف کے بارے میں. کاٹ کا گھوڑا کے مصنف رتن سنگھ ہیں. جیسا کہ سیمپل پیپر میں آپ نے دیکھا کچھ سوال پوچھے جائیں گے مصنف کے بارے میں بھی. تو رتن سنگھ کہاں پیدا ہوئے؟ رتن سنگھ سیالکوٹ میں پیدا ہوئے. رتن سنگھ کے 2 افسانوں کے نام لکھیں. پہلی آواز پناہ گاہ. رتن سنگھ کے 2 ناولٹ کے نام لکھیں. دربدری، اڑن کھٹولا. رتن سنگھ آل انڈیا ریڈیو میں پروگرام ایگزیکٹو کے حیثیت سے کب منسلک ہوئے؟ 1962 عیسوی میں. تو یہ تھے سبق کاٹ کا گھوڑا سے کچھ سوال، مشقی سوال جواب تھے، اور کچھ دیگر سوالات بھی میں نے دیے. آپ اسے اچھی طرح پڑھیں اور مشق کریں. امید ہے اس سے آپ کو مدد ملے گی، اور ہمارے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اگلے ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.